अस्सलाम वालेकुम। आज पीर है नवंबर की 20 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पहले कुछ ताज़ा तरीन सुर्खियाँ। शिमाली गजा में इंडोनेशिया के अस्पताल के इर्द गिर्द शदीद लड़ाई की इत्तला है। एसोसिएटेड प्रेस ने हमास के ज़ेर इंतज़ाम वजारत सेहत और सहूलत के एक तिब्बी कारकुन का हवाला देते हुए कहा कि दूसरी मंजिल पर गोला गिरने से 12 अफराद मौत का शिकार हो गए। एसोसिएटेड प्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौज की जानिब से कोई तबसरा नहीं किया गया। न्यूयॉर्क में कायम कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट्स के मुताबिक 7 अक्टूबर से गजा में 48 सहाफ़ी मारे जा चुके हैं। इसराइली फौज ने कहा है कि गजा की पट्टी में लड़ाई में मजीद 5 फौजी मारे गए हैं, जिससे जंग शुरू होने के बाद से वहां फौजियों की हलाकतों की तादाद 64 हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेहत के हुक्काम का कहना है कि क़ब्ल अज़ वक्त पैदा होने वाले 31 बच्चों को गजा के शिफा अस्पताल से निकालकर जुनूबी गजा में इलाज के लिए मिस्र मुंतकिल किया गया है। यूनिसेफ के टॉनी फ्रैकर ने बीबीसी को बताया कि इतवार को शीरखार बच्चों को निकालने का मिशन बहुत खतरनाक और बहुत मुश्किल था। जुनूबी गजा के अस्पताल के एक डॉक्टर ने जहां शीरखार बच्चों को मुंतकिल किया गया था, सीएनएन को बताया कि बच्चों की हालत मुस्तहकम है। इसराइल ने इतवार को एक वीडियो जारी की है जिसे उसने हमास के अस्करियत पसंदों की तरफ से शिफा अस्पताल के नीचे खोदी गई सुरंग के तौर पर बयान किया है। इसराइली फौज ने कहा है कि उसके इंजीनियरों ने 10 मीटर गहरी और 55 मीटर तक दूर एक सुरंग का पता लगाया है। हमास ने इस दावे की तरदीद की है, ताहम तस्लीम किया है कि उसके पास पूरे फलस्तीनी एनक्लेव में सैकड़ों किलोमीटर तवील खुफिया सुरंगों, बंकर्स और रसाई शाफ्ट का नेटवर्क तो है, लेकिन अस्पतालों जैसे शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर में उनकी मौजूदगी से इनकार किया है। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने कहा है कि इसराइल और हमास जंग के खात्मे के बाद गजा और मगरिबी किनारे का इंतजामी इख्तियार फलस्तीनी अथॉरिटी के पास होना चाहिए। जो बाइडन की एक तहरीर अमेरिका के अखबार वॉशिंगटन पोस्ट में हफ्ते को शाया हुई है। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिकी सदर ने इस तहरीर में कहा है कि वो अमन के लिए कोशा हैं। उनके बकौल वो इस तनाज़े में 2 रियासती हल की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ इसराइल के वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू ने फलस्तीनी अथॉरिटी के गजा पर इंतजामी इख्तियार के लिए बाइडन के मंसूबे पर तलबी में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। नेतन्याहू का कहना था कि उनके ख्याल में फलस्तीनी अथॉरिटी अपनी मौजूदा शक्ल में गजा का इंतजाम संभालने के काबिल नहीं है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने कहा है कि इसराइल हमास के खिलाफ जंग में कामयाबी हासिल करने में नाकाम रहा है। खामनाई ने आला फौजी कमांडरों के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अस्पताल या गैर मुसल्लह शहरियों के घरों की तरफ पेशकदमी करना कोई फतह नहीं है। उन्होंने कहा कि फतह तब होती है जब इसराइली मुखालिफ फौज को शिकस्त देते जिसने उन पर हमला किया था, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सके और ना ही कर सकेंगे। उन्होंने एक बार फिर मुस्लिम मुल्कों पर जोर दिया कि वो इसराइल को तेल और सामान की बरामद को रोकें और वक्ती तौर पर तलाबीब से अपने ताल्लुकात मुनक़ता कर दें। ईरानी लीडर के इस बयान पर इसराइल का फौरी रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने पीर के रोज कीव का गैर एलानिया दौरा किया ताकि यूक्रेन को यकीन दिलाया जा सके कि वॉशिंगटन जंग में उसकी हिमायत जारी रखेगा। पेंटागन ने इस सफर के बारे में कहा कि ऑस्टिन ने यूक्रेन के रहनुमाओं से मुलाकात करने और लड़ाई में अमेरिका की कट्टर हिमायत को तक़वियत देने के लिए आज यूक्रेन का सफर किया है। सिक्योरिटी खदशात की वजह से दौरे का ऐलान पहले नहीं किया गया था। फरवरी सन 2022 में रूस की जानिब से यूक्रेन पर हमले के बाद
پینٹاگون کے سربراہ کا کیف کا یہ دوسرا دورہ ہے۔ یمن کے حوثی باغیوں نے اتوار کے روز بحیرہ احمر میں اسرائیل سے منسلک ایک مال بردار جہاز پر قبضہ کر لیا ہے اور عملے کے 2 درجن سے زائد ارکان کو یرغمال بنا لیا ہے۔ گروپ نے خبردار کیا کہ اسرائیل حماس جنگ کے خاتمے تک وہ بین الاقوامی پانیوں میں ایسے بحری جہازوں کو نشانہ بنانا جاری رکھے گا جو اسرائیلیوں سے منسلک یا ان کی ملکیت ہیں۔ نیتن یاہو کے دفتر نے اس قبضے کو ایرانی دہشت گردی کی کارروائی قرار دیتے ہوئے اس کی مذمت کی ہے۔ اسرائیلی فوج نے ہائی جیکنگ کو عالمی نتائج کا انتہائی سنگین واقعہ قرار دیا ہے۔ حماس نے بحری جہاز پر قبضہ کرنے پر یمن کے حوثیوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ پاکستان کے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اتوار کو ایک نجی ٹی وی چینل کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں کہا کہ یہ افغان حکومت پر منحصر ہے کہ آیا ٹی ٹی پی کے لوگوں کے خلاف کارروائی کرے یا انہیں پاکستان کے حوالے کرے۔ نگراں وزیر اعظم نے کہا کہ یہ ناقابل برداشت ہے کہ وہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں کریں اور طالبان خاموش تماشائی کی طرح یہ سب دیکھتے رہیں۔ طالبان کی جانب سے اس بیان پر تاحال رد عمل سامنے نہیں آیا ہے، لیکن ان کا موقف ہے کہ افغانستان کی سرزمین کو دوسرے ملکوں کے خلاف کارروائی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیا جائے گا۔ یونیورسل چلڈرن ڈے، جسے بچوں کا عالمی دن بھی کہا جاتا ہے، 20 نومبر کو یعنی آج منایا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 1959 میں اسی تاریخ پر بچوں کے حقوق کا اعلامیہ منظور کیا تھا اور 1989 میں آج ہی کے دن اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے بچوں کے حقوق کے کنونشن کو اپنایا تھا۔ پاکستان سپریم کورٹ کی جانب سے فوجی عدالتوں میں شہریوں کے مقدمات چلائے جانے کے فیصلے کے خلاف ایک گمنام اپیل دائر کرنے کے لیے سندھ حکومت کا نام استعمال کیا گیا ہے۔ اس خبر کو جمعے کے روز کچھ میڈیا اداروں نے بریکنگ نیوز کے طور پر چلایا، جس کا مسودہ سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کے ہاتھ میں دیکھا گیا تھا۔ تاہم سندھ حکومت کی جانب سے اس خبر کی اگلے روز واضح تردید کر دی گئی اور کہا گیا کہ صوبے کی جانب سے ایسی کوئی اپیل دائر نہیں کی گئی ہے، جبکہ دیگر 3 صوبوں اور وزارت دفاع نے عدالتی حکم نامے کے خلاف اپیل دائر کی ہے۔ صدر جو بائیڈن آج 81 برس کے ہو گئے ہیں۔ رائے عامہ کے جائزوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکیوں کو اس بات کا خدشہ ہے کہ وہ اس عہدے کے لیے دوبارہ انتخاب کے لیے معمر ہو چکے ہیں۔ صدر بائیڈن نے ایسے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے مزاحیہ انداز میں کہا کہ وہ اگرچہ وائٹ ہاؤس کی سختیوں کے لیے بوڑھے ہیں، لیکن ان کا عوامی زندگی میں نصف صدی سے زیادہ کا تجربہ امریکہ کے مسائل سے نمٹنے کے لیے ایک بڑا اثاثہ ہے۔ صدر بائیڈن صدارت کے عہدے پر اس عمر کو پہنچنے والے پہلے امریکی صدر ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو، ان دعاؤں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سید اسور امام اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔